अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। कल जनाब शर्म उल शेख में जो एक अवार्ड हुआ और जो एक अमन मुआहिदा आप कह लें, उसके ऊपर जो कुछ भी हुआ, पाकिस्तान उसके अंदर एज अ गेस्ट शरीक हुआ। उस मुआहिदे के अंदर साइंड नहीं है, दस्तखत नहीं किए। लेकिन आप एजाज की बात देखें कि पूरी दुनिया के अंदर अगर माइट कबूल की गई है तो वो पाकिस्तान की कबूल की गई है। और ट्रंप ने, जो कि प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका है इस वक्त में, दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, उसने सिर्फ एक शख्स को वो इनवाइट करता है और वो कहता है कि आओ और बात करो। वो है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब को। मियां शहबाज शरीफ साहब से, जिससे मैंने हमेशा ये बात कही है कि बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं और वो पॉलिटिशियन नहीं है। लेकिन कल की जो स्पीच है, मैं आपको उसका एक रंग बताता हूँ और उस रंग को अगर आप समझेंगे तो वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। हम यूरोप में हैं इस वक्त में और जानते हैं डिप्लोमेट्स वगैरह, जिनसन की चैट्स वगैरह, इसको हम रीड करते हैं। तो बात किस तरह से हो रही है देखें। शहबाज शरीफ साहब को बुलाया, शहबाज शरीफ साहब ने अन्य वाह शहद, घी, शक्कर, जैतून का तेल, देसी घी सब मिला के जनसना खूब मालिश की, पॉलिश की ट्रम्प साहब की। इसमें कोई शक नहीं है, ये एक डिप्लोमेटिक लैंग्वेज होती है कि तुम ही हो अमन के पैरोकार और तुम ही हो जनाब जो। फिर इस इन अल्फाज की हियाज उनसी है ना, वो ट्रंप को आगे भी रखनी होगी। वो 100 दफा सोचेगा कि अब इसराइल कुछ करे और मैं रिएक्ट ना करूं, मुझे किस जगह पे खड़ा कर दिया। ये होती है डिप्लोमेटिक फ्यूचर लैंग्वेज। फ्यूचर्स के रास्ते क्या होते हैं, वो ये होते हैं। अच्छा, अब शहबाज शरीफ साहब का एक और बात बताता हूं जो कि इस वक्त यूरोप में डिस्कस हो रही है। वो क्या है? शहबाज शरीफ ने अपना जोर, अपनी ताकत, अपने बाजू गिनवाए वहां पे और बताया कि ये मेरे मुस्लिम ममालिक के मुस्लिम ब्रदर्स हैं, ये मेरा भाई, ये मेरा भाई, ये मेरा भाई। किसी जॉर्जिया मेलोनी, जो हमारे इटली की जो प्राइम मिनिस्टर है, वो बिल्कुल पीछे खड़ी हुई थी, शहबाज शरीफ साहब के साथ खड़ी हुई थी। क्या उसका नाम लिया? क्या किसी यूरोपियन कंट्रीज के इतने अहदेदारान ने किसी का नाम लिया सिवाय ट्रंप के? किसी का नाम नहीं लिया। अपने मुसलमान भाइयों का जो इंसाना नाम लिया, इसको कहते हैं डिप्लोमेसी, इसको कहते हैं ताकत, अपनी अपनी भाईचारगी गिनवाना। या अरब का नाम लिया उसने, शहबाज शरीफ साहब ने बिल्कुल उन लोगों का नाम लिया जो फ्यूचर में भी बाजू बनेंगे, और बड़ी ताकत अपनी जो इंसाना गिनवाई। हर चीज जो उनसी होती है ना, वो शुगर कोटेड होती है, या फिर वो जहर से भरी हुई होती है, या फिर वो उसके अंदर अमृत होता है। तो ये जो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज इस्तेमाल किया ना शहबाज शरीफ साहब ने, एक्सीलेंट है, एक्सीलेंट। उसके बाद ट्रंप क्या कहता है कि मेरे पास कोई इससे आगे बात करने के लिए नहीं है, किसी के पास कोई बात करने के लिए नहीं है। बिजनेसमैन जो होता है ना, हमेशा वो ये कहता है जब मेरे सारे अचीव कर लूं ना गोल, तो उसके बाद बात चले ही ना, उसको कहें कि रोटी खोलो, बस बात मुक गई है, क्योंकि मैंने गोल अचीव कर लिया है। ट्रंप ने जो शहबाज शरीफ साहब की बात है ना, उसको कैश किया। उसने कहा है कि मुझे ना भी नोबेल प्राइज मिले तो मुझे इससे बड़ा नोबेल प्राइज मिल गया। और वो किस बात पे मिल गया? वो बांध दिया शहबाज शरीफ साहब ने। हाँ, अल्लाह ताला की जात है, तरीकेकार है, कोशिश ये होती है। तो इस डिप्लोमेटिक लैंग्वेज को समझ के अगर जो कोई इस सारी स्पीच को समझे, इस मौके को समझे कि जब शहबाज शरीफ साहब आए तो दबे दबे कदमों के साथ आए और रिक्वेस्ट के ऊपर आए कि चलें आए आप भी बात करें। और शहबाज शरीफ साहब ने इतनी गीली, मीठी और पोलाइटली और स्लिपरी टाइप की जो उनकी ने स्पीच की कि उसके अंदर सबको बांध के रख दिया। अब ये वो मामला है, ये वो बात है कि जो कई दिनों के बाद समझ में आएगी कि शहबाज शरीफ साहब ने तो मुस्लिम ममालिक के अलावा किसी को गिना ही नहीं। और कहा कि अमन का पैरोकार जो इंसान है और जो नंबर 1 बंदा है, वो तो जिसने अमन करवाया हर जगह पे, यहां पे वहां पे, वो ट्रंप है। बाकी सारे कहां गए? एक्सीलेंट। अब मैं आ जाता हूं कि पाकिस्तान के अंदर अब क्या हो रहा है। देखें, पाकिस्तान के अंदर एक फितना मौजूद है। वो फितना कहां से ऑपरेट होता है? वो तलबीब से ऑपरेट होता है। एक दफा नहीं, आज से 4-5 साल, 6 साल पहले तक की आप मेरी तमाम वीडियोस, ऑडियोज चेक करें।
اس کے اندر میں نے ہمیشہ بتایا کہ یہ کہاں سے آپریٹ ہوتے ہیں، کس طریقے سے ان کو بتایا جاتا ہے، کس طریقے سے بیانیہ بنتا ہے، کیا یہ وائس کا میسج ہے، کیا یہ پکچر کا میسج ہے۔ تو آپ اس وائس میسج کو سمجھیں جو شہباز شریف صاحب نے اتنے پولائٹلی دیا ہوا ہے کہ اس سے جو ہے نا میجک ٹوٹا ہے۔ ڈال دی ذمہ داری، بٹھایا بلے کو کہ تم بیٹھو دودھ کی رکھوالی پہ، اب تم کرو۔ بلا ہے، اسرائیل لاکھ طاقتور سے، لیکن اس کی کیا طاقت ہے؟ اس کی طاقت ہے امریکہ، اس کی طاقت ہے برطانیہ، اس کی طاقت ہے یورپ، اس کی طاقت ہے اس کا بینکنگ کا نظام۔ لیکن پاکستان نے کس طریقے سے اس کو ٹیکل کیا؟ اس نے کہا سب سے بڑا جو تیرا ہے بندہ وہی، اس کو میں نوبیل کا پرائز ایوارڈ کر رہا ہوں، تم کون سے ہو؟ پاکستان نے تو وہ جنگ جو انڈیا کے ساتھ تھی جیت لی تھی۔ جیت کس طرح سے لی تھی کہ ان کو باندھ دیا تھا، ٹارگٹ کو سافٹ کر لیا تھا، ٹارگٹ کے ہاتھ پیر باندھ دیے تھے۔ 9 اور 10 کی رات کو جو حملہ کیا تو 10 کی صبح کو جو پاکستان نے اس کو جواب دیا، تو 3-4 گھنٹے کے اندر انڈیا کی پوری اگر آپ دیکھ لیں تو ایئر فیلڈ میں کوئی جہاز نہیں تھا۔ پھر جو ان کے مسافروں والے جہاز سے تمام کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیا تھا، ان کے سپل ویز کھول دیے تھے، ان کی فضاؤں میں پاکستان کا راج تھا۔ کسی کی اتنی جرت نہیں تھی کہ اس کے اوپر ایک میزائل فائر کر دیتا، اتنی جرت نہیں تھی کہ ایک میزائل فائر کر دیتا کوئی، اس کے مقابلے میں پاکستان کے اگینسٹ جو تھا نا کوئی اپنا جہاز اڑاتا، سسٹم ہائی جیک کر لیا تھا۔ وہاں پر امریکہ انٹروین کرتا ہے، وہاں پر امریکہ کہتا ہے کہ نہیں آؤ ہمارے ساتھ ٹریڈ کرو، پاکستان کہتا ہے آؤ ٹریڈ کرو، ہم تو نہیں جنگ چاہتے۔ پاکستان کہتا ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں گارنٹر ہوں، تم نے جیت لیا معاملہ، تم نے ون کر لیا، تم نے باندھ دیا، تم نے ٹارگٹ سافٹ کر دیا، اب تم نے صرف مارنا ہے، اور انہوں نے مار کھانی ہے، چاہے تم ان کی انڈسٹری تباہ کرو، چاہے تم اس کے جو اسلحے کے ڈمپ ہیں ان کو ڈمپ کر دو۔ تو یہ جو ان سے ہے نا، جو یہ لینگویج ہے جو کہ کل بولی گئی ہے، یہ ایکسیلنٹ ہے۔ اور اس وقت میں سب سے بڑی جو ان سی ہوتی ہے نا وہ یہ ہوتی ہے کہ پی ٹی آئی آگے حملہ ور ہوتی ہے اسلام آباد میں، اور جناب پی ٹی آئی ہی بیانیہ بناتی ہے کہ جناب مار دیے، 1000 بندہ مر گیا، 278 مر گئے، 276 مر گئے، 275 مر گئے، فلانا ہو گیا، مشین گنیں چل گئیں۔ وہ ایک ذلیل جو ہے عمر ایوب، وہ آگے کہتا فلانی مشین گن سے فائر ہوئے ہیں، اور جناب نام لیتا ہے وہ مشین گنیں جو اگر خدا نہ خواستہ اسلام آباد میں چل جائیں تو تھرتھلی مچ جائے، جو سرحدوں پہ چلتی ہے تو جناب 1-1 کلومیٹر تک جو ہے نا اس کی گن گرج سنائی دیتی ہے۔ وہ وہاں پہ چل گئیں اور جناب لاشوں کے ڈھیر لگ گئے، اور جناب چیل کوے آ گئے، گدھیں آ گئی، پتہ نہیں کہاں سے آئی، اور پوری حکومت کو جو ہے نا وہ کٹارے میں کھڑا کر دیتے ہیں۔ یہ بیانیہ بنتا ہے، اسرائیل انڈیا ان کی بیک پہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، پورا یورپ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے جو اینٹی پاکستان ہے وہ ان کی بیک پہ کھڑی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ ہوتی ہے بیانیہ۔ لیکن کل کے بیانیے میں جو پاکستان نے بنایا پہلی دفعہ، اللہ کا شکر ہے، اور بڑا بہترین طریقے سے بنایا ہے، یعنی کہ ٹرمپ میرا یار اور میں ٹرمپ کا یار۔ ٹرمپ نے اگر کہا کہ یاری شروع کرتے ہیں آؤ، تو یار نے بھی یاری نبھائی۔ اب 10 دفعہ جو ہے نا یہی ٹرمپ جا کر چپیڑے مارے گا، دیکھو وہ ہے پاکستان، مار دیا تھا، گھسیٹ دیا تھا، کھینچ لیا تھا، انڈیا کو تباہ کرنے لگے تھے، میں نے بچا لیا، اور کتنا زبردست بندہ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ چیز ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور قوم یوتھ کو عقل کا دامن پکڑنا چاہیے، جو ہے بڑا مشکل کام، لیکن دعا کر سکتے ہیں، اللہ خیر کرے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔